अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स बज़ और मैं हूं लुकमान अली। पाकिस्तान क्रिकेट में एक जानिब तो पाकिस्तान सुपर लीग चल रही है, लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान क्रिकेट में एक मरतबा फिर से अखाड़ पछाड़ का आगाज हो रहा है। आकिब जावेद का पाकिस्तान क्रिकेट के साथ बतौर हेड कोच सफर अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इस हवाले से नए कोच के हवाले से इश्तिहार भी जारी कर दिया है। नया कोच कौन होगा? आकिब जावेद के पाकिस्तान टीम के साथ जब से वो मौजूद हैं, इब्तिदा में पाकिस्तान ने कुछ कामयाबियां भी हासिल की, लेकिन इसी दौरान सबसे बड़ा इवेंट पाकिस्तान की तारीख के जितने भी बड़े इवेंट आए जिनकी मेजबानी पाकिस्तान ने की, उनमें से एक चैंपियंस ट्रॉफी। मगर उस चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान टीम ने जो परफॉर्मेंस दी, उसके बाद से आकिब जावेद पर मुसलसल तनकीद हो रही थी और तनकीद का सिलसिला रुक नहीं रहा था। एक वजह तो ये थी कि वो सिलेक्शन में क्या किरदार अदा कर रहे हैं। पूरे पाकिस्तान ने मुख्तलिफ आवाज़ें उठी कि सिलेक्शन के हवाले से कुछ तब्दीलियां की जाए चैंपियंस ट्रॉफी के सिलेक्शन को लेकर, लेकिन आकिब जावेद अपने फैसले पर बजिद रहे और कहते रहे। इवन के चेयरमैन पीसीबी को भी बार बार ब्रीफ करते रहे, उनके कहने के बावजूद कि टीम में कोई तब्दीली हो सकती है तो करें, मगर आकिब जावेद टस से मस ना हुए। लेकिन अब आकिब जावेद का सफर भी अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। सवाल यह है कि नया कोच कौन होगा? क्या गैर मुल्की कोई कोच होगा? क्या गैर मुल्की कोच की तरफ अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जाएगा तो कोई गैर मुल्की कोच फौरी रजामंद हो जाएगा? क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट ने अभी माजी करीब में जो कुछ गैर मुल्की कोचेस के साथ किया है, उसके बाद लगता नहीं है कि कोई गैर मुल्की कोच इतनी जल्दी पाकिस्तान क्रिकेट के साथ काम करने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में कौन मोस्ट फेवरेट है? आज एक बहुत बड़ी स्टोरी हमारे सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मोहित शाह साहब ने ये स्टोरी शाया की। ये स्टोरी उन्होंने दी कि पाकिस्तान में जो फेवरेट है, जो बड़ा नाम सामने तक, वो सकलैन मुश्ताक भी है। कल को कोई तब्दील भी हो सकता है, लेकिन सकलैन मुश्ताक इसमें अगर आते हैं तो क्या रोल अदा करते हैं, इसी पर बात करेंगे। साथ में दूसरा मामला भी आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। जैसन गिलेस्पी अपने वाजपात की बात कर रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड उनको क्या जवाब दे रहा है, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर स्पोर्ट्स एनालिस्ट, सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मोहित शाह साहब। शाह साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। कैसे हैं सर आप? सो नाइस ऑफ यू, थैंक यू। और सबसे पहले तो आगाज़ करेंगे यहाँ से कि आपने बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी दी, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट ने इश्तिहार तो जारी कर दिया कि हम नए कोच की तरफ जा रहे हैं और नए कोच के हवाले से ये आकिब जावेद तो जा रहे हैं, तो क्या पाकिस्तानी कोच को लिया जाएगा शाह साहब? अच्छा, ये इंटरेस्टिंग सिनेरियो है। दो बड़े पोस्ट के लिए ना पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इश्तिहार दिया। एक तो हेड कोच के लिए जी और एक डायरेक्टर हाई परफॉर्मेंस के लिए। ठीक हो गया। ये दोनों और मुख्तलिफ उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं कि ये फिल करते हैं आप, तो आप अप्लाई करें और आपको कंसिडर किया जाएगा। देखिए, हमेशा एक बहुत बड़ा क्रिकेट बोर्ड जो होता है, जिस तरह पाकिस्तान है, इज मतलब वन ऑफ द लीडिंग क्रिकेट बोर्ड्स अराउंड द वर्ल्ड, इसमें कोई शक नहीं है। उसकी एफर्ट जरूर होती है कि बहुत अच्छा कोच अपनी नेशनल टीम के लिए आप हायर करें, क्योंकि पैसे की कमी नहीं होती, सिर्फ नाम आपको चाहिए होता है कि अच्छा नाम हो और जिसका पास्ट हो, जिसने कोई रिजल्ट अपनी रिस्पेक्टिव टीम्स के लिए, जिस टीम के लिए कोचिंग की है, उसके लिए अच्छा कोई उसने रिजल्ट प्रोड्यूस किया हो। जो नाम सामने आते हैं, आपको पता है कि एंडी फ्लावर का नाम आता है, ठीक है, माइक हसन का नाम आता है जो अब इस्लामाबाद यूनाइटेड के साथ हैं। लेकिन क्या इस तरह का बड़ा कोई नाम पाकिस्तान क्रिकेट के लिए आ जाएगा, एक्सेप्ट करेगा रिस्पांसिबिलिटी? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। एक तो देखिए, आजकल जो कोचेज हैं और खासकर जो रिकग्नाइज्ड, वेल नोन और जिनसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये रिजल्ट्स लें, वो नहीं आते इंटरनेशनल टीम्स के साथ, नेशनल टीम्स के साथ नहीं आते। वो उनका आजकल मकसद क्या हो गया है और उनका प्रायोरिटीज क्या है कि उनकी प्रायोरिटी सिर्फ ये है कि कभी आईपीएल में जाके किसी टीम को कोच किया, फिर सीपीएल में चले गए, फिर अगर पीएसएल और आईपीएल का क्लैश नहीं है तो पीएसएल में आ गए, और साउथ अफ्रीकन लीग में चले गए, बिग बैश में चले गए, लीग को फोकस कर रहे हैं और इस तरह वो ज्यादा कमा रहे हैं। ये जरूर ज़हन में रखिएगा कि अल्टीमेट जो एक ज़हन में होता है हर कोच के और अच्छे कोच के, वो ये होता है कि मैं कितना पैसा एक साल में कमा सकूंगा। कि अगर वो एक टीम के साथ, सिर्फ एक टीम के साथ वो हो जाते हैं कि जी पाकिस्तान की टीम के साथ रहना है, 50 लाख दें आप, 60 लाख दें उनको, लेकिन शायद वो उससे ज्यादा पैसे बना लेते हैं। ये जो फ्रेंचाइज टीम्स हैं, इनके साथ वो बना लेते हैं। तो आप कह रहे हैं कि अब इतना आसान नहीं होगा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए किसी गैर मुल्की कोच को इंगेज करना? और दूसरा रीजन, बिल्कुल ये बात ठीक है, और दूसरा रीजन क्या है, जो एक और सबसे बड़ा रीजन है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की रिसेंट हिस्ट्री है, जो कि एक बहुत बड़ा रीजन अब बन सकता है टू हायर अ फॉरेन कोच। देखिए, हमने मिकी आर्थर के साथ क्या किया सबको पता है। एक सेट ऑफ बोर्ड चला गया, मिकी आर्थर को भी फारग करार दिया गया। फिर गैरी कर्स्टन आए। गैरी कर्स्टन ने एक बहुत ही जबरदस्त किस्म की, जो मुझे पता है कि एक जो वर्ल्ड कप में हम हारे, बुरी तरह हारे, T20 वर्ल्ड कप की बात कर रहा,
اس میں انہوں نے ایک رپورٹ دی اور رپورٹ اس میں بتایا کہ کیا کیا پلیئر کیا کیا کرتا تھا, کتنی ان کا فوکس تھا اس ورلڈ کپ میں, کتنا انہوں نے اس کو سیریس لیا, کس کس پلیئر نے نہیں لیا, کون پلیئر علادہ رہ رہا تھا, وہ گروپنگ کو ایکسپوز کیا. تو وہ شاید پاکستان کرکٹ بورڈ کو اچھا نہیں لگا, ان کو بھی فارغ کر دیا گیا. پھر جیسن گلیسپی رہ گئے, جب جیسن گلیسپی رہے تو ان کو صرف یہ سمجھ آئی کہ شاید میرا اس میں ویلیو ہی کوئی نہیں ہے, نہ مجھے سلیکشن میں لے کے آتے ہیں, نہ مجھے کسی اور چیز میں لے کے آتے ہیں, مجھے صرف جو میٹ آن دیٹ پرٹیکولر ڈے جو کچھ کرنا ہوتا ہے وہ مجھ سے کروا رہے ہیں. اور وہ کوچ سمجھتے ہیں, اور زیادہ تر کوچ سمجھتے ہیں کہ جب آپ کوئی ایون سلیکشن کریں, ایون کوئی چیز اپنی اسٹریٹجی فائنل کریں ڈیز, منتھس, ویکس ہیڈ, تو اس کا پارٹ اینڈ پارسل ہونا چاہیے اس کوچ کو. جب انہوں نے سمجھا کہ میں ہی نہیں ہوں تو انہوں نے بھی رائے جدا کر دی. اب یہاں پہ کل آپ نے ایک پریس ریلیز دیکھی ہوگی کہ جی پیسے انہوں نے کہا مجھے نہیں ملے, یہ کہتے ہیں کہ جی آپ ایبرپٹلی چھوڑ کے چلے گئے, آپ کی طرف ہیں ہمارے, آپ کی طرف کیا ہے ہمارے واجبات. اب یہ چیزیں, یہ اندر کی کہانی کیا ہے, کون صحیح ہے کون غلط ہے, یہ دیکھنے والی بات ہے. کیونکہ جب تک آپ دونوں لیکن شاہ صاحب میرا سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کرکٹ بورڈ کو ایسی میرے خیال میں ہیڈ لائنز نہیں بنوانی چاہیے؟ یہ تو ایک غلط چیز ہوگی نا کہ آپ واجبات کے معاملات پر, پھر پہلے جیسن گلیسپی جیسے ریئیکشن دے چکے ہیں, عاقب جاوید کے معاملات پر بڑا سخت ریئیکشن تھا کسی بھی غیر ملکی کوچ کے لیے, اس طرح کا پہلے ہم نے کبھی ایسا ریئیکشن نہیں دیکھا جیسے انہوں نے دیا. تو پاکستان کرکٹ بورڈ کو اوائڈ نہیں کرنا چاہیے. یہ بڑی اچھی بات کی آپ نے, اور یہ ہونا چاہیے. دیکھیں کرکٹ بورڈ کو کسی وقت کسی کی ضرورت پڑ سکتی ہے. بالکل. جب آپ واپس کس طرح جائیں گے, اب آپ ایسے بیانات دیں گے. آج کل کی ایک پریس ریلیز میں جو آپ نے دیکھی ہوگی اس میں نام نہیں لکھا ہوا کوچ کا, لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ اگر ایسی باتیں کریں گے آپ انٹرنیشنل کوچز کے ساتھ تو ان کے پاس واپس کس طرح جائیں گے. المیہ اس وقت یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ریکگنائزڈ کوچ, ویسے تو کوئی بھی آ سکتا ہے, یا ہر ایک کوچ ہے, ساؤتھ افریقہ میں بھی کوچ ہیں, آسٹریلیا میں بھی کوچ ہیں, کوئی بھی آ سکتا ہے, لیکن ویل ریکگنائزڈ کوچ, ایکسپیرینس کوچ جو ریزلٹ پروڈیوس کر سکتا ہو, مجھے نہیں لگتا کہ وہ پاکستان کرکٹ کے ساتھ وہ آئے گا. ریزن اس کی یہ ہے کہ جو مکی آرتھر اور یہ سارے جو ہم نے ریسنٹلی جو ہم نے ان کو مطلب ان سے رائے جدا کی, وہ کبھی بھی جب بھی کوئی نیا آئے گا نوٹ پر نہیں ہوئی, نہیں وہ اچھے نوٹ پہ بھی نہیں ہوئی, اور جب کوئی آئے گا ان سے ایڈوائز لے گا, سجیشن لے گا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے پاکستان کرکٹ ٹیم کے ساتھ جانا چاہیے. یہ بہت بڑی بات کی ہے. تو وہ دیکھیں وہ کبھی بھی نہیں کہیں گے وہ, بلکہ مکی آرتھر, مجھے یاد ہے کہ جب گیری کرسٹن آ رہے تھے, جب جیسن گلیسپی آ رہے تھے, تو مکی آرتھر ان کو بھی روک رہے تھے کہ پاکستان کے ساتھ آپ نہ جائیں, آپ تھوڑے عرصے بعد آپ کو فرق کر دیا جائے گا. کیونکہ یہاں ایک تو سچی بات ہے, اس میں کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے کہ جہاں جو کرکٹ بورڈ ہے وہ بہت تیزی سے چینج ہوتے ہیں, یہاں ایک جو پرائرٹیز ہیں وہ بڑی تیزی سے چینج ہو جاتی ہیں, کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے, کوئی کنسسٹنسی نہیں ہے. جب کنسسٹنسی ہوتی ہے تو پھر اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. آپ نے فیصلہ کر لیا, اچھا ہے برا, اس کے ساتھ سٹک رہنا پڑے گا, اس کے ساتھ چلنا پڑے گا, ریزلٹس تب آتے ہیں. اس طرح نہیں ہے کہ آپ ایک ڈیسیژن کریں 2-3 مہینے بعد کسی اور نے کہا نہیں جی نہیں یہ کوچ اچھا نہیں ہے, میں آپ کو ریزلٹ پروڈیوس کر کے دے سکتا ہوں. بھائی اگر آپ کر کے دے سکتے ہوتے تو آپ اپنی فرنچائز کے ساتھ پہلے کے رہے ہوتے, پہلے 4-5 سال فرنچائز اتنی بری نہ ہرتی, تو وہ پھر 5 سال آپ کو انتظار کرنا پڑا, پھر اگر وہ جا کے ریزلٹس آئیں. ہم عاقب جاوید کی آپ نے بات کی, اور جہاں ضرور میں بات کروں گا کہ دیکھیں وہ 2 جو ٹیسٹ تھے اگینسٹ انگلینڈ, وہ ہم اپنی مرضی کی وکٹس پہ کھیلے, اتنی زیادہ اچھی وکٹ تھی جو شروع میں انہوں نے جتوائے تھے, جی اس پہ جو ان کا تھوڑا بہت بنا کہ جی بڑا اچھا ہے. اس کے بعد تو لگتا ہے شاہ صاحب جیسے چیئرمین پی سی بی بالکل ہی ان کی ہر بریفنگ کے سامنے سرنڈر کر گئے کہ یہ میرے پاس کوئی ایسی چیز آ گئی ہے کہ جو یہ بتائے گا وہی ہوگا. اس کے بعد کیا ہوا, ہم فرسٹ ٹائم ہم نے اکیلے کوئی میگا ایونٹ آئی سی سی کا آرگنائز کیا ہے. یہ دیکھ لیجیے گا 96 میں ہم نے کیا تو انڈیا کے ساتھ مل کے کیا, یہ تن تنہا ہم نے ایک ایونٹ کیا جو پاکستان میں ہوا, اور ہم 4 دن میں باہر ہو گئے. ہم اس میں ایک میچ نہیں جیت سکے, بالکل ایسے, ایک جس کی امید تھی وہ بارش کی نظر ہو گیا, اس میں 1 پوائنٹ, جی 1 پوائنٹ, باقی 2 میچز ہم ہار گئے. ہو سکتا ہے شاہ صاحب وہ میچ ہو جاتا تو وہ 1 پوائنٹ بھی نہ ملتا جو صورت حال تھی. حالت یہ تھی کہ بڑا ایک طرح سے جب آپ باہر ہو جاتے ہیں کسی ایونٹ سے تو بڑا مشکل ہوتا ہے وہاں سے اپنے آپ کو واپس لے کے آنا, اور کوئی ایسے میچ کو جیتنا کہ جس میچ میں کوئی سٹے کی جس پہ نہ ہو. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, ہم بات کر رہے ہیں عاقب جاوید کے حوالے سے, مزید بات کریں گے. موہی شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, لیکن اس بریک کے بعد سٹے ود اس.